جس میں ڈل جائے، شریعت جس میں ڈل جائے، اسی غالب سے پوچھا کر، عرب کے دیش میں غالب علا غالب سے پوچھا کر، جو سننا ہو تو نے مصطفیٰ کا، مصطفیٰ مجھ پر حلیمہ تک نہ ٹھہرا کر، ابو طالب سے پوچھا کر، دکھائی ہے تو یہ کیوں ملی تھی؟ فقط ایک مصرع میں نے کہا حضور، آپ اس محفل میں موجود تھے، ماشاءاللہ سند ہو گئی الحمدللہ۔ سنیے، رکھتے ہیں جو بھی بوس محمد کی آل سے، اور بڑی پکی گل ہے الحمدللہ، لکھ لو کدھر، رکھتے ہیں جو بھی بغض محمد کی آل سے، بھئی رکھتے ہیں جو بھی بغض محمد کی آل سے، جنت کو دے نکال خواب و خیال سے۔ انہوں تھلے پڑھن دا مزے نہیں آندا، پھر اتے جانا پہندہ، رکھتے ہیں جو بھی بغض محمد کی آل سے، جنت کو دے نکال وہ خواب و خیال سے، کیونکہ اسلام کی ہوئی ہے در اصل پرورش عمران کے لہو سے، خدیجہ کے مال سے، صلی علی نبینا رکھتے ہیں جو بھی بغض۔ آپ کو مبارک ہو، قسم خدا کی آپ کو مبارک ہو، میرے نصیب آپ، میرے سمیت آپ سب خوش نصیب ہیں کہ الحمدللہ ہم محبت والے۔ رکھتے ہیں جو بھی بغض محمد کی آل سے، جنت کو دے نکال وہ خواب و خیال سے، کیونکہ اسلام کی ہوئی گئی در اصل پرورش عمران کے لہو سے، خدیجہ کے مال سے، صلی علی نبینا صلی علی۔ رکھتے ہیں جو بھی اسلام کی ہوئی در اصل پرورش عمران کے لہو سے، خدیجہ کے مال سے، صلی علی نبینا جناب خدیجہ سلام اللہ علیہ پر، اور کروڑوں درجات کی بلندی ہو جناب ابو طالب کی، جنہوں نے میرے محمد کو سنبھالا دیا۔ الحمدللہ اسلام کی ہوئی در اصل پرورش عمران کے لہو سے، خدیجہ کے مال سے، صلی علی نبینا صلی علی۔ اسلام کی ہوئی در
नस्ल परवरिश इमरान के लहू से, खदीजा के मार से, सल्ले अला नबीना, सल्ले अला मुहम्मद। तीनों ईमान के जी हुजूर, मैं आ रहा हूँ हुजूर। मैं इसी पे अगर इजाजत हो एक शेर यहाँ कह के ये अपनी तरफ से नहीं कह रहे, ये कुरान कह रहा है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, अलम यजिद के यतीमन फावा, सुभान अल्लाह। कि जब हमने आपको यतीम पाया तो क्या अबू तालिब का घर नहीं दे दिया, और जब आपको तंग दस्त पाया तो खदीजा के माल से सरफराज नहीं कर दिया। ये सूरह बदगामी कुरान कह रहा है, ये नहीं कह रहे, ये कुरान कह रहा है। और इसलिए तो मैं कहता हूँ कि दीनो ईमान के ईमान को काफिर न कहो। आसिफ साहब, दीनो ईमान के ईमान को काफिर न कहो, हरमे हक के निगहबान को काफिर न कहो। अव्वलियत है खदीजा की कभी में, ओ कम से कम मौके निकाह खान को काफिर न कहो। सल्ले अला नबीना। पहली मुसलमान जनाब खदीजा सलामुल्लाह अलैहा, दूजा मुसलमान अली मुर्तजा शेर खुदा असदुल्लाहिल गालिब इमाम मशारिक वल मगारिब अली इब्न अबी तालिब करमल्लाहु वजहुल करीम। तीसरे अबू बकर और बाद रवायात में ज़ैद। इसीलिए तो मैं कहता हूँ कि वुजू में जो नहीं रहती जुबान अच्छी नहीं होती, वुजू में जो नहीं रहती जुबान अच्छी नहीं होती, बयां में उसके तासीरे बयां अच्छी नहीं होती। अबू तालिब के बच्चों से जो बच्चे पैर रखते हैं, नबी कहते हैं उन बच्चों की माँ अच्छी नहीं होती। सल्ले अला नबीना, सल्ले अला मुहम्मद। बस अल्लाह ने बख्शा अबू तालिब को बेटा, ऐसा तो जमाने में कोई लाल नहीं है, ऐसा तो जमाने में कोई लाल नहीं है। काफिर अबू तालिब को ही कहते हैं जिनका अरे ददयाल तो मालूम है, ददयाल नहीं है। सल्ले अला नबीना, सल्ले अला। कि आप बताओ क्या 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 हक से रिश्ता, आप बताओ हक से क्या रिश्ता अबू तालिब का है। अरे हक अली है और अली बेटा अबू तालिब का है। सामने जिसके अली भी, सामने जिसके अली भी सर उठाते ही नहीं, तो जहां में इतना ऊंचा सर अबू तालिब का है। अबे तो जहां में इतना ऊंचा सर अबू तालिब का है, तो जहां में इतना ऊंचा सर अबू तालिब का है। नूर हक जिसमें पला वो घर अबू तालिब का है। एक इमाम और एक
بدر سے لے کر جہاد کربلا تک دیکھ لو خون جتنا بھی بہا حق پر ابو طالب کا ہمت ہے کسی میں ہمت ہے کسی میں تو ذرا آنکھ اٹھائے ہمت ہے کسی میں تو ذرا آنکھ اٹھائے اور ہے شوق لڑائی کا میرے سامنے اور لڑنا تو بڑی آنکھ ملائے یہ مٹی تمہیں کھا جائے اگر کر دو اشارہ مٹی کا جو ہے باپ وہ بابا ہے ہمارا صلی سرکار ہمیشہ ہی اتنا دیتے ہیں ہمیشہ ہی نوازتے ہیں وقت کافی ہو چکا کیونکہ ایک وجہ سے سرکار فرمایا سے میں دعا کرا دینی ہے میں تو محفل تو بعد ہی پڑے رہے الحمدللہ اللہ قبول